बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। सुवार फोरजे बांधे कम मुर्रा इम्तिहान खड़ा हो शप खुशली अंदाज सरा इम्तिहान उसलाए शप बेहतरीन तरीके सरा और दा खबर मकड़े व शकम अवल नंबर राइसी पटोल क्लास चौब नंबर गैर फारा पे इनाम से जोड़ाई और द्वम ला दलिम नंबर ला चलरम पकड़ा चो छे ला पुजिनकयो छे ला पुस्तरो दनकयो शराइसी नगेद फराव अखबल इनामाती नन अल्हम्दुलिल्लाह दखबल वादे मुताबिक अगा इनामात मरावड़ी दी चोक अवल नंबर रगला दा चोक द्वम दा चोक दरेम दा ओगता अगा इनामात मिलाव की चोको इनामात से नस्ता इन नामी नदा बशरा गलाय न आदे फदीख फकीर नशे दौरा नाले को मग अगा दे मख्ता पर दौरा मेहनत की शे मख्ता इम्तिहान की जी न अगा नाम बशरा इस ठीक दा नालायक इचोक नहीं चखपल जान न बेकार जोड़ के बेकार आए खपल जान ने तकड़ा कड़ाई बेसड़ा लवाड़ो तकड़स खबरें पूछ लो बनो इम्तिहान शफुशले तरीके से हौसलाए और चकम उस्ताद मा इम्तिहान तर होता हो अगवाकी तासवाल तारीफ उकड़ाए वाकी शागिर्दान दे तकड़ा दी खो अवल नंबर चुन के इम्तिहान हो सराय डारी दो ये डारे ठीक है ना अगर तास वो दे इंसानी कि सड़ी कम शायर रोग तकड़ाई नागा ब्या इच्छे तनवीरी ठीक दा माशाअल्लाह नंबर और टोलो वालशरा गली दी और ब्या मख्त पार शावाल नंबर न दे रागली आगा कोशिश करो कि मतलब मख्त आगा लदेना मुख्तस और जो शौक इनामात से अवल नंबर ला दम ला दरेम रागली दी आ देना नूर ज़्यादा मेहनत हो ठीक है क्या दादा फल मेहनत मेवा दाची सरिता मिलाओ की ओस पकड़ा चुशे मशुमानो के दो से चौको अवल नंबर रगला दा अगे तक दा मोहम्मद अहमद दे कामरान जोई आज राइसी और इनाम दे वाकली अहमद कामरान जोई हदफ नारा नारे तकबीर नारे रिसालत या रसूलल्लाह जश्न कुरान जिंदाबाद जुमा से खताड़ी नहीं शा ताड़ा गुनाह दा शोक खपल इनाम आखिरी आगा फारा नारा लगा हो चीगा ठीक है नारे तकबीर नारे रिसालत और जश्न कुरान अच्छा पजीन कयो छे अवल नंबर ज़हरा बीबी दे मोहम्मद अदनान लोर आज राइसी और खपल इनाम दे वाकली ज़हरा बीबी मोहम्मद अदनान नारे तकबीर नारे रिसालत या रसूलल्लाह जश्न कुरान दादो टोल वर्काओ नारा शिगे लगा उठी था ना दे नारे सवाब दा जुमा छे और नारादा से नारादा शदाद मुसलमान नारादा ठीक दा अच्छा द्वम नंबर बांधे फरमानुल्लाह दे अमानुल्लाह जोय आज राइसी और खपल इनाम दे वाकली फरमानुल्लाह दे अमानुल्लाह जोय नारे तकबीर माशाअल्लाह
जश्न कुरान द कुरान जश्न जिंदाबाद ठीक है टोल ना लगो دریم نمبر باندې زمل بیبي د خورشید لور اد رایسی او خپل انعام دې واخلي زمل بیبي خورشید لور نارا وته لګو دا ډیا تکړه ده ماشاءالله نعرہ تکبیر اللہ رسالہ قرآن ماشاءالله اچھا اوس دې زړونکو نمبر دا په زړونکو چې اول نمبر کړه چې چراغله دا سفیان حضرت عمر زوی محمد سفیان والده حضرت عمر سفیان نستا حضرت سفیان نظر اغلا اورور استا اورور اجا شرایسی کا تکاب خون ورکو آغاز استا کوي هغه بیواری دوم نمبر باندې ابو بشر محمد خان ابو بشر محمد خان چیر دا لستا ورور ته ابو بکر راس ابو بکر شابت نور نارا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ جشن قرآن دریم نمبر باندې محمد حارث بشاید حکمت الله محمد حارث حکمت الله نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ جشن قرآن نارا شیګه لګاو الله سونه منستا لا سونه شیګه او نارا شیګه لګاو ٹھیک ده یو سبا تاسو فاصله به تاسو پر ناری لګي شابه شیګه لګاو ورا نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جشن قرآن اچھا سفیان والے وقت ہے راز سفیان ته راز شابه تولا غوا راز خپل نام اخلا توا ولا ده نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جشن قرآن ماشاءالله دا کڑاشو وال وصلو اوس نمبر دا جنکو یوال د قرآن جنکای چکم انعامات چې راغلي دي او نمبر دا تسلیم نمبر اقرا بیبی د عمران لور اد رایسی او خپل جوړه دی واخلي اقرا بیبی د عمران لور نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جشن قرآن اقرا بیبی دا ماشاءالله درې مسیحارا یادې اچھا دوم نمبر باندې اقرا بیبی نمبر 94 په ساوچې انشپړ نمبر کم دی 94 سخ امتحان شخص دوم نمبر باندې نافیہ بیبی د محمد حسین لور اد رایسی چې ساوچې 79 نمبر دی ساوچې نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جشن قرآن دریم نمبر باندې ارشد بیبی د امام الدین لور اد رایسی چې په ساوچې 61 نمبر دی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ اچھا ماشاءاللہ جن کے وال اسلام اوستی دون کو نمبر دا حفظ وال او ناظری وال
قرآنو وال چې کوم اول نمبر راغلی دا اول نمبر اقرار د اختر زمان زوی آدرایسی او خپل انعام دی واخلي اقرار ناري تكبير ناري رسالة جشن قرآن دوم نمبر باندې نجم الهدى د قیام الدین زوی چې په 85 نمبر دی ناري تكبير ناري رسالة جشن قرآن دریم نمبر باندې محمد انعام الله د محمد سراج زوی آدرایسی او خپل انعام دی واخلي ناري تكبير ناري رسالة جشن قرآن بس دا دریم نمبر ہوں شلرم نمبر باندې محمد حسنان اسلام الدین زوی آدرایسی او خپل انعام دی واخلي ناري تكبير ناري رسالة جشن قرآن پنجم نمبر باندې محمد سنت الله د محمد کفایت الله زوی آدرایسی خپل انعام دی ناري تكبير ناري رسالة چاشاوال انعامات چې نامونه رااله دو شدي ماشاءالله خوري کړې ده چې چاوال رااله مخته محنت وکړو چې مخته تاسو ول نمبر راځي ٹھیک ده